बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान और जहान दिया, दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन, आज एक मौजू है और वो ख़ासा हसास मौजू है। कई हवालों से एहसास है कि नशा इंसानियत की तज़लील भी करता है। नशा अशरफुल मखलूक़ात को हैवान बना देता है। और नशा कई किस्म का होता है। दौलत का नशा हो तो इंसान मगरूर हो जाता है, ताकत का नशा हो तो वैसे ही फातिह बन जाता है। और अगर हकीकी वो नशा हो जिसको मना किया गया है दीन हक़ में, इस्लाम में, तो वो नशा ये है चरस, अफीम, हेरोइन और दूसरे मामला जिसमें आइस भी आ गई है। अब ये वो नशे जो कौमों को बर्बाद कर देते हैं। नशा इसीलिए हमारे दीन हक़ में हराम है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि हम सब लोग जानते हैं कि अवामी जमहूरिया चीन की हालत पहले क्या थी और क्यों थी। वो इसीलिए थी कि वहाँ नशा करने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। और जब चुएन लाई और उनसे पहले माओ ज़ेडुंग की क़यादत में जब वहाँ इनक़लाब आया, मौजूदा अवामी जमहूरिया चीन का क़याम सामने आया दुनिया के नक्शे पर, तो पहले उन्होंने सबसे पहले नशा करने वालों का ख़ात्मा किया। उस कौम को जो नशे की हालत में पड़ी रहती थी और जिसको कोताही और कमियाँ सारी मौजूद थीं और वो कोई काम करने को तैयार नहीं थी, उसको फिर उन्होंने पहले इंसान बनाया, नशे से निकाल दिया। अब ये नशा जो है, आज क्यों मैं बात कर रहा हूँ कि इसलिए कि मैं ये देख रहा हूँ कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारी नई नस्ल जो है वो इसमें फंसती चली जा रही है और इलाज कोई नहीं कर रहा। मुख्तलिफ़ तालीमी अदारों में भी कहा जाता है कि नशा सप्लाई किया जा रहा है। और ख़ास तौर पर आज के मॉडर्न दौर में तो आइस का नशा जो है ख़वातीन और हज़रात में बड़ा मकबूल है, यानी नौजवान नस्ल में। हुकूमत ने पाबंदियाँ लगाई, हुकूमत ने मुकदमात बनाए, हुकूमत ने जुर्माने किए, हुकूमत ने वो पॉइंट बंद किए, लेकिन इसके बावजूद हमारे मुआशरे से नशा निकला नहीं। एक सर्वे के मुताबिक KPK में एक साल में तकरीबन 19,000 मुकदमात बनाए गए, जबकि इसका मुआवजा अगर पंजाब से करें तो पंजाब में 3 साल में 15,000 के करीब मुकदमात दर्ज हुए। दर्जनों नौजवान मौत की वादी में उतर गया। सरबराहान जो है तालीमी अदारों को, उनको इल्म है कि यहाँ एक माफिया जो है नशा प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन टस से मस नहीं कर रहे हैं। उन्हें कोई वो बात नहीं, उन्हें कोई शौक़ नहीं कि नई नस्ल जो है इससे बच जाए। अभी आता कहाँ से? एक मंशियात फरोश से जब बात की तो उसने कहा मैंने 5 साल पहले ये धंधा शुरू किया, शुमाली इलाका जात और अफ़गानिस्तान से स्मगल होकर यहाँ आता है और हम इसे आगे पूरे पाकिस्तान में सप्लाई करते हैं। तो अगर पकड़े जाएं तो पुलिस से मुका हो जाता है। यानी मामला यही है कि जज़ा और सज़ा का निज़ाम हमारा दुरुस्त नहीं है और पुलिस जो है उस अंदाज में अपनी खिदमत अंजाम नहीं दे रही जिसमें देनी चाहिए। अब मामला क्या है? मामला अगर गौर करें, पूरी दुनिया को देखें तो सारी दुनिया में नशा मौजूद है। यानी अमेरिका बहादुर समेत रूस में, ईरान में, अफ़गानिस्तान में, जर्मनी में, कनाडा में। और एक ख़ास तौर पर नशा जो शराब का, उसको तो वो नशा ही नहीं समझते ना, वो तो उसे शौकिया समझते हैं और उसको नशा नहीं समझते। हमारे यहाँ शराब के भी मुकदमात होते हैं। लेकिन जब इसमें सर्वे किया गया 2013 में तकरीबन, यानी कई साल पहले जब ये सर्वे किया गया तो उससे पता लगा कि पाकिस्तान में 76 लाख अफराद जो हैं उस नशे में मुब्तला है, किसी न किसी किस्म का नशा करते हैं। अच्छा, जितने भी अगर आप सर्वे करें और देखें, मुकदमात देखें, तो मुकदमात का है कि नशे में चरस के, अफीम के, हेरोइन के, आइस के भी चंद मुकदमात हैं। और बल्कि मुख्तलिफ़ सेंटर्स में जहाँ मंशियात से निजात के लिए इलाज किया जा रहा है वहाँ भी आइस के बहुत कम लोग आए हैं, इसलिए कि जदीद नशा है और नई नस्ल जो है इसको फ़ैशन समझ रही है और इसको नशा नहीं समझ। तकरीबन बहुत ही कम लोग वहाँ आए। बाकी अफीम के, चर्च के और जो हेरोइन के हैं वो मुतासर लोगों को ला के दाखिल कराया गया। लेकिन उनका भी तरीक़ाकार क्या है कि कोई लोग मुतमईन नहीं कि वो किस तरह है। वो लोग दोनों हाथों से पैसे बटोर रहे हैं कि नई नस्ल को हम दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन चंद दिन के बाद दोबारा उसी नशे पे आ जाते हैं। इसलिए कहा यह जाता है कि इन अदारों में भी हीरोइन के जो आती हैं उनको हीरोइन भी सप्लाई की जाती है ताकि वो मर ना जाएँ। 3-4 दिन बाद, हफ्ते बाद जो है उनकी हालत ख़राब हो जाती है, लिहाजा उनको वो हीरोइन फिर दे देते हैं। तो ये मामला कैसे चलेंगे इस तरह? ये मामला नहीं ठीक है।
اب اصل میں جو بات کر رہا ہوں، جب پنجاب اور KPK کے حوالے سے بات کرتا ہوں تو پنجاب میں رہتے ہوئے خاص طور پر پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں جو کچھ میں نے دیکھا وہی بڑا عجیب و غریب ہے۔ جتنے مقدمات ہیں جو پکڑے گئے ان سے پوچھا جب تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اگر پکڑے جائیں اور مکان نہ ہو تو پھر جو پولیس اہلکار ہیں وہ جعلی چیزیں ڈال دیتے، جعلی چرس ڈال دیتے ہیں، جعلی ہیروئن ڈال دیتے ہیں اور ہمیں گرفتار کر لیتے ہیں، اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد ضمانت ہو جاتی، ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ جعلی ہے، وہ ہے ہی نہیں، ہیروئن ہی نہیں ہے، چرس ہی نہیں ہے۔ اب جہاں یہ قسم کی دھاندلی ہو رہی ہو وہاں یہ معاملات بڑھیں گے نہیں تو کیا ہوگا؟ آپ لاہور میں دیکھیں، دارالحکومت پنجاب کے تو داتا کی نگری میں خاص طور پہ داتا دربار کے باہر اگر آپ دیکھیں تو مختلف پھٹوں کے نیچے، یعنی تختوں کے نیچے، جو دکانوں کے سامنے تختے ہوتے ہیں اس کے نیچے جانوروں کی طرح لوگ بیٹھے ہیں اور ہیروئن استعمال کر رہے ہیں، ٹیکے لگا رہے ہیں، نشے کے ٹیکے لگا رہے ہیں۔ اسی طرح مختلف شاہراہوں پہ آپ کو نظر آئیں گے، نہر کے کنال روڈ پہ دیکھیں آپ تو وہاں نوجوان نسل نظر آئے گی، بلکہ کچھ لوگ تو فروخت کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ ہمارے پاس ایسی فوٹیج موجود ہے جس میں آپ کو نظر آئیں گے کہ پولیس کا ڈالا بھی کھڑا ہوا ہے وہاں پہ، اور خاتون جو ہے، برقع پوش خاتون جو ہے وہ صرف منہ چھپائے ہوئے اور ہیروئن کی پڑیاں بانٹ رہی اور لوگ لے رہے اور نوجوان نسل اس میں۔ اب جس جگہ کی میں بات کر رہا ہوں فیروز پور چوک، یعنی جس کو اچھرا کا نہر کا پل کہا جاتا ہے، اگر وہاں سے دیکھیں تو چند قدم کے فاصلے پر وہاں FC کالج یونیورسٹی ہے۔ اب آپ یہ سوچیں نئی نسل وہاں بھی موجود ہے، اگر یہ نشہ وہاں بھی پہنچ گیا تو ہمارا مستقبل کیا ہوگا؟ لیکن کوئی اس پہ بات کرنے کو تیار نہیں، کوئی اس کا ادراک نہیں کر رہا کہ ہم کر کیا رہے ہیں، ہم کون سی فصل کھڑی کر رہے ہیں۔ شعیب دستگیر صاحب جب اینٹی نارکوٹک کے سیکٹری بنے تو ہمارا خیال تھا کہ وہ جا کے کارروائیاں کریں گے، لیکن اسی انداز میں۔ لیکن ایک حقیقت ہے کہ یوم انسداد منشیات کا دن ہم بڑے زور شور سے مناتے ہیں اور منو ٹنوں جو ہے منشیات کو جلاتے بھی ہیں، دکھاتے بھی ہیں، اور میڈیا پہ بھی دکھاتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کیا۔ تاہم یہ ناسور جو ہے ہمارے معاشرے میں پھیل رہا ہے اور نئی نسل کو خراب کر رہا ہے۔ بیچنے والے بیچ رہے ہیں، خریدنے والے خرید رہے ہیں، اور پکڑنے والا کوئی نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کہ قانون موجود ہے لیکن ہم مکا کے عادی ہو گئے ہیں، ہم اپنے مفادات میں ہم اپنی نسل کو تباہ کر رہے ہیں۔ ذمہ داری گھر والوں کی بھی ہے، والدین کی بھی ہے کہ آخر ان کے بچے کہاں جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیوں مایوس ہیں، زندگی سے کیوں مایوس ہیں کہ وہ موت کی وادی میں جانے کے لیے خود اپنے ہاتھ استعمال کر رہے ہیں۔ کوئی نہیں سوچتا یہ معاملات کیا ہے۔ یہ معاملات یہی ہے کہ ہم توجہ نہیں دے رہے۔ یقین جانیں کہ جب میں کسی نوجوان کو نشے کی حالت میں دیکھتا ہوں تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ جس دن یہ پیدا ہوا ہوگا تو اس کے گھر والوں نے جشن منایا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اولاد نرینہ دی، لیکن آج یہ اولاد نرینہ کیا کر رہی ہے؟ کیا وہ ایسے کیئر ٹیکر ہیں کہ وہ اس کو سنبھال سکیں؟ اللہ تعالیٰ نے جو تحفہ دیا اس کو مستقبل کی راہیں دکھا سکیں؟ نہیں ہو سکا۔ اسی لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور بڑے شہروں میں یہ ہو رہا ہے تو چھوٹے شہروں میں کیا حال ہوگا؟ نشے سے محفوظ رہنا چاہیے ہماری نئی نسل کو بھی، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اپنی نسل کو بچائیں اس نشے سے۔ یہ ہمیں تباہ کر رہا ہے اور ہماری نسل تباہ ہو رہی ہے، ہماری کھیتی جو ہے وہ ویران ہو رہی ہے، اس میں دیمک لگ گیا ہے، لیکن کوئی احساس نہیں کر رہا۔ نشہ بری چیز ہے، اسے نہ صرف ہم خود چھوڑیں، چاہے وہ کسی لیول کا ہو۔ ہم مختلف تعلیمی اداروں میں جا کے بچوں کو منع کرتے تھے کہ اپنے والدین کو کہیں، آپ سب سے قیمتی ان کا سرمایہ، آپ والدین سے کہیں کہ وہ سگریٹ چھوڑ دیں، اور سگریٹ نوشی جو چھوڑ دیں تو وہ پھر بہت حد تک بچ جاتا ہے، کیونکہ بنیاد جو ہے وہ سگریٹ نوشی سے شروع ہوتی ہے، اس کے بعد یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ میری آپ سے التجا ہے کہ بحیثیت پاکستانی، ایک قوم، مسلمان، یا آپ کا جو بھی مسلک، جو بھی مذہب جیسے بھی ہے، اس میں بھی انسانیت کی فکر کریں۔ ترقی اور خوشحالی کا راستہ یہی ہے کہ نشے کو چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو جان و جہان دیا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک اور نئے عنوان کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔